बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। जो नोटिफिकेशन बेल या जिसे आप बेल आइकन कहते हैं उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बज़ाहिर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट, एक बहुत बड़ी पेशरफ्त यानी हुकूमत और यानी हुक्मरान इत्तेहाद और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और बिलाखिर चीफ जस्टिस साहब ने भी हैंड्स अप कर दिए। और ये सारा मामला हुआ कैसे, इस हवाले से आपके साथ तफसील के साथ गुफ्तगू करेंगे। लेकिन उससे पहले एक ऐसी खबर जो मुस्तकबिल में चलकर पाकिस्तान के लिए एक बहुत बुरी खबर बन सकती है, एक वबा की सूरत इख्तियार कर सकती है, और वो है मंकी पॉक्स। काफ़ी दिनों से पाकिस्तान में मंकी पॉक्स नामी बीमारी की मौजूदगी की बातें हो रही हैं और मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ये इतलात हैं कि ये जो मूजी मर्ज़ है ये अपने पंजे गाड़ रही है। लेकिन अभी तक हुकूमत इस हवाले से संजीदा नहीं दिखाई देती। मगरमच्छ वाली जो माफ़ कीजिएगा जो शुतुरमुर्ग वाली जो अप्रोच है वो अपनाए हुए है कि जी मंकी पॉक्स पाकिस्तान में नहीं है। दूसरी जानब वजारत सेहत ने आलमी अदारा सेहत से मंकी पॉक्स की वैक्सीन भी तलब कर ली। यहाँ भी आपको ये बताना भी ज़रूरी है कि जो मंकी पॉक्स की जो किट है टेस्ट करने की, वो भी हमारे ज़राए बताते हैं कि पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। जब आपके पास उस मर्ज़ को टेस्ट करने की किट मौजूद नहीं है, सहूलियात मौजूद नहीं है, तो आप उसका इलाज कैसे कर सकते हैं। बताया जाता है कि इस वक्त कराची में इस बीमारी के मरीज़ मौजूद हैं। दूसरी जानब जो सिंध की वज़ीर सेहत हैं डॉक्टर अज़रा फजल, जो कि आसिफ अली जरदारी की हमशीरा भी हैं, उन्होंने इस बात की तरदीद की है कि कराची या सिंध में इस बीमारी का कोई केस रिपोर्ट हुआ है। बहरहाल उम्मीद है हुकूमत होश के नाखुन देगी और इससे पहले कि ये बीमारी हाथ से निकल जाए, वबा जो है वो फैल जाए, उस वक्त अगर हुकूमत होश के नाखुन लेगी तो फ़ायदा कुछ नहीं होगा। बहरहाल दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान को इस मूजी मर्ज़ से भी महफूज रखे। सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत हुई, वही इलेक्शन के हवाले से जो 1 तारीख पर इलेक्शन करवाना जो मकसूद है, अदालत का जो फैसला इस पर आ चुका है। और आपको याद होगा ईद से पहले अदालत ने यानी चीफ जस्टिस ने कहा था कि तमाम सियासी जमातें मिल बैठे हैं, और आज उस पर जब समाअत हुई तो चीफ जस्टिस साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि बराए मेहरबानी जो सियासी जमातें हैं वो खुद मिल बैठें और इस मामले को हल करें। अदालत का काम सियासी जमातों के दरमियान मुज़ाकरात करवाना नहीं है, डायलॉग करवाना नहीं है, और ना ही अदालत इसमें दिलचस्पी रखती है। अब ये ऐसी सूरत हाल है कि आप यानी अपनी उंगली के पीछे सूरज छुपाने की कोशिश करें। यही अदालत है जिसने कहा था कि 4 बजे तक हमें बताया जाए कि आप मुज़ाकरात कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। यही अदालत है जिसने ये कहा था कि फौरी तौर पर हमें बताया जाए कि आपके मुज़ाकरात किस नहज पर पहुंचे हैं, कमेटियां बनाई जाएं। आज अदालत जो है वो अदालत ने जो 2 कदम पीछे चली गई, दिफा में चली गई, और अदालत को ये एहसास हुआ कि वाकई अगर अदालत जो है वो सियासी मामलात में मुदाखलत करेगी तो जो सियासी गंदगी के छींटे हैं वो अदालत पर भी जाएंगे। और आपके इल्म में होना चाहिए कि पहले ही हमारी जो मुअज़्ज़ज़ अदालत है, आप जानते हैं कि गुज़श्ता चंद माह में उसकी तकरीम और हुर्मत और साख किस हद तक मुतासर हो चुकी है, और इसका ज़िम्मेदार कोई और नहीं हमारी इसी अदालत का हिस्सा जज साहिबान खुद हैं। उनके अपने तर्ज अमल की वजह से आज वो हमारी जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत, इंसाफ फराहम करने वाली जो अदालत है या इदारा है, उस पर उंगलियां उठ रही हैं, उसकी साख मजरूह हो चुकी है, उसकी इज्जत और तकरीम में कमी वाक़ हुई है। ये बतौर पाकिस्तानी हम सब के लिए तकलीफ वाला मामला है, लेकिन ऐसा है। तो खैर ये लंबी चौड़ी बातें हुई अटॉर्नी जनरल की उनके साथ, फिर उसके बाद यहाँ तक चीफ जस्टिस ने कहा कि जनाब सिवाय पीटीआई के कोई और जमात संजीदा दिखाई नहीं देती, यानी झुकाव तो उनका भी पीटीआई की तरफ है।
جبکہ اٹارنی جنرل نے بتایا کہ جناب ہماری جب اسد قیصر سے ملاقات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ان کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے، یعنی عمران خان نے کسی کو اختیار ہی نہیں دیا۔ پھر یہ کہا چیف جسٹس نے کہ حکومت پاس کھیل رہی ہے، یعنی ایک سے دوسرے کو پاس کر دیا دوسرے کو۔ لیکن گزشتہ روز آپ کے علم میں ہوگا جب اتحادی جماعتوں کا اجلاس وزیر اعظم کی زیر صدارت ہوا، اس کے بعد جو پارلیمانی سیشن ہوا، اس میں ایک مرتبہ پھر یہ واضح پیغام دیا گیا کہ پارلیمان ایک سپریم ادارہ ہے، اس کی سپریمیسی پہ ہم کسی بھی قسم کی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ یہاں تک کہ بلاول بھٹو زرداری نے اسپیکر قومی اسمبلی سے کہا کہ جناب وہ چیف جسٹس کو خط لکھیں اور ان کو بتائیں کہ کس طرح آپ پارلیمان کی جو ساورنٹی ہے، جو اس کی جو خود مختاری ہے، اس پر آپ حملے کر رہے ہیں، اور ایسا نہ ہو کہ ہماری پارلیمان کی استحقاق کمیٹی ان سپریم کورٹ کے جج صاحبان کو توہین پارلیمنٹ کے الزام میں طلب کر لے۔ یہ بہت بڑی بات تھی۔ بالآخر میرا خیال ہے چیف جسٹس صاحب اور ان کے جو ساتھی جج صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں کہ سینٹی اینڈ گڈ سینس پریویل، تو انہوں نے کہہ دیا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ آج جس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں تو سینٹ میں شاید تین لوگ دونوں طرف سے بیٹھیں گے، مذاکرات کے عمل کا آغاز ہوگا، لیکن آپ مجھ سے لکھوا لیں کہ اس کا حاصل وصول کچھ بھی نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان یہ چاہتے ہیں، سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہیں، عام انتخابات جو ہیں وہ جولائی کے وسط میں ہو جائیں، اگست میں ہو جائیں، یعنی بہر طور یہ جو انتخابات ہیں یہ موجودہ چیف جسٹس کی جو ریٹائرمنٹ کی تاریخ ہے اس سے پہلے ہوں، اور 15 یا 16 ستمبر کو انہوں نے ریٹائر ہونا ہے۔ دوسری جانب ہماری جو حکمران اتحاد یا حکومت کہہ لیں یا جو بھی ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں، ان کی یہ خواہش ہے کہ یہ الیکشن جو ہیں وہ اکتوبر سے بھی آگے چلے جائیں، 6 مہینے 1 سال۔ تو اہم ممکن ہے ان کو یہ باور کروایا جائے کہ جناب الیکشن موجودہ صورتحال میں اکتوبر میں بھی پاسبل نہیں ہے، تو اگر آپ اکتوبر پر بھی رضامندی ظاہر کر دیتے ہیں تو یہ بات اچھی سب کے یعنی مفاد میں ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ابھی پنجاب میں آپ کے علم میں ہے، سندھ میں فصل کٹائی کا موسم ہے، سندھ میں مکمل ہو چکی ہے، پنجاب میں کسی جگہ فصل کٹائی ہے، پھر اس کے بعد کہیں فصل بوائی ہوگی، پھر اس کے بعد آپ کو یہ بھی پتا ہے بدقسمتی یہ پھر ہمارے ملک میں سیلاب آ جاتا ہے۔ سیلاب سے پہلے آپ کو پتہ ہے لوگوں نے حج کے لیے بڑی تعداد میں پاکستان سے باہر چلے جانا ہے۔ اس کے بعد جناب یہی کہا جا رہا ہے کہ اس مرتبہ جولائی سے اگست یا ستمبر میں ایک مرتبہ پھر پاکستان میں سیلاب کی سی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، یعنی 72% 72% اس بات کے امکانات ہیں کہ پاکستان میں گزشتہ سال جیسا سیلاب دوبارہ آ سکتا ہے۔ ہمارے ناردرن ایریاز جو ہیں، یہ وادی سوات اور یہ ملکنڈ ایجنسی اور کاغان ناران، وہاں تو ان دنوں بھی دریاؤں میں طغیانی ہے، گلیشیئر جو ہیں وہ آ رہے ہیں سڑکوں پر، اور گلیشیئر سے تباہی ہو رہی ہے، سڑکیں بند ہو رہی ہیں، لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ اشارہ دے رہی ہیں کہ اگر الیکشن 8 اکتوبر کو بھی ہو جائیں تو غنیمت جانیے، بظاہر اس کے امکانات نظر نہیں آتے، لیکن چونکہ اب حکومت اور اپوزیشن یعنی تحریک انصاف کے رہنما آپس میں مل بیٹھیں گے، اب دیکھتے ہیں دونوں جانب سے کیا ان کو یہ جسے کہتے ہیں نا واق اختیار مل جاتا ہے کہ وہ اتنے با اختیار ہوتے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ پی ٹی آئی کے رہنما کوئی مذاکرات کر سکیں، لیکن کیونکہ اب 14 مئی کو الیکشن ہوتے نظر نہیں آتے، یہ بات اب پی ٹی آئی والے بھی سمجھ چکے ہیں، یہ بات اب سپریم کورٹ کے جج صاحبان بھی اس بات کو سمجھ چکے ہیں۔ آج جب یہ کہا گیا، جب سماعت ملتوی کی گئی تو یہ کہا گیا کہ اس حوالے سے ہم کوئی فیصلہ نہیں دے رہے، کوئی حکم نامہ جاری نہیں کر رہے ہیں، ہم صرف درخواست کر رہے ہیں کہ حکومت اور اپنا جو اپوزیشن ہے وہ آئین کے لیے ملک میں حالات کو بہتر بنانے کے لیے آپس میں اکٹھے مل بیٹھے۔ امید ہے یہ معاملات چلتے رہیں گے، اور امید ہے یہ جو صورتحال جو ایک بحران کی سی اس وقت ملک میں پیدا کی گئی یا ہو چکی ہے، یہ جلد ہی کنٹرول میں آ جائے گی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔